सलमान साहब, जब ये खबर आई जिसमें बताया गया कि 26 लोगों को हिरासत में लिया गया है, आपने कोशिश की यहाँ के जो डीजीपी है या आईजीपी के साथ बात करने से दरख्शान अंद्राबी ने कहीं ना कहीं नेशनल कॉन्फ्रेंस पे जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो प्रहार किया, जिसमें उन्होंने बताया कि ये जो तंजीम है कहीं ना कहीं दहशतगर्द तंजीम है और जो वहाँ पे वाक़या हुआ उसमें भी वो दहशतगर्द थे। अगर ये एफआईआर वापस नहीं लिए गए तो नेशनल कॉन्फ्रेंस का क्या लाहेअमल? दरगाह हज़रत बल तनाज़ा कहीं ना कहीं बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। आपको बता दें कि जिस तरह से हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ सियासतदान जो अपनी अपनी रद्द अमल सामने रख रहे हैं, और दरगाह हज़रत बल में जिस तरह से अशोक एम्बलम की तोड़ फोड़ की गई और उसके बाद वहाँ पे लोगों ने प्रोटेस्ट किया, उसके बाद जिस तरह से दरख्शान अंद्राबी ने बताया कि इन लोगों को जो है सख्त से सख्त कार्रवाई इनके ख़िलाफ़ होनी चाहिए। और हम देख रहे हैं कि जम्मू कश्मीर पुलिस ने बताया जा रहा है कि 26 लोगों को हिरासत में लिया है। और इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर और एमएलए हज़रत बल। इनसे बात करेंगे और इनसे जानेंगे, जिस तरह से आप जानते हैं कि लोगों ने इनको अपना एतमाद दिया है, वोट दिए हैं और इनको इलेक्ट किया है उस कॉन्स्टिट्यूंसी से। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपना वक्त देने के लिए। आपने कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें आपने ये अपील की थी कि जो ये बॉडी है या दरख्शान अंद्राबी है उसका रिमूवल आपने चाहा था, और हम देख रहे हैं कि आज 26 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। तो क्या कुछ कहना चाहेंगे आप? देखिए, मैं ये कहूँगा कि पावर का इस्तेमाल लोगों की भलाई के लिए किया जाना चाहिए, लोगों की फलाह के लिए किया जाना चाहिए, लोगों से प्यार मोहब्बत से पेश आने के लिए किया जाना चाहिए। पावर का इस्तेमाल जिसने भी आज तक लोगों को दबाने के लिए किया है, लोगों को झुकाने के लिए किया है, लोगों को मारने के लिए किया गया, लोगों ने उसका बहुत ही बदतरीन तरीके से जवाब दिया हुआ है। चाहे वो कोई भी रिजीम्स रही हो, पास्ट में या जो फ्यूचर में आ जाएंगी, तो लोगों का एहतमाद जीतने की ज़रूरत होती है। आप अपने पावर से लोगों को डराएं, धमकाएं, दबाएं, ये चीज़ें शाइस्ता कौमों में नहीं होती है, ना ही होनी चाहिए। इन एफआईआर को लेकर जो 26 लोगों को किया गया एफआईआर, शायद ये उम्र रसीदा लोग अगर नहीं हैं, लेकिन ये दरमियानी उम्र के लोग हैं, कोई यंगस्टर्स नहीं हैं। इससे ये पता चल जाता है कि ये दीनी तरीके से हर्ट हो गए थे, रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट हो गए थे, तो उस वजह से एक रिएक्शन निकला। और उस रिएक्शन का आप इनको टेररिस्ट नाम नहीं दे सकते, उस रिएक्शन को आप एंटी नेशनल का नाम नहीं दे सकते, उस रिएक्शन को आप क्रिमिनल का नाम नहीं दे सकते, उस रिएक्शन को आप एंटी सोशल एलिमेंट नहीं कह सकते हैं। तो एक मुसलमान होने के नाते भी मैं कहता हूँ कि दरख्शान अंद्राबी साहिबा को, वेरी रेस्पेक्टफुली, दरख्शान अंद्राबी साहिबा को इतना अपने आप पे कंट्रोल होना चाहिए था कि वो एक इनको भाई समझ के जितने भी लोग थे वहाँ एक कंसिडर करती कि नहीं शायद हर्ट हो गए हैं, उनको भी इस पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए था। अब अनफॉर्चुनेटली उन्होंने डिमांड किया और भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने माना और एलजी साहब की इंतज़ामिया ने ये जो है उनको अरेस्ट किया है। तो हम एलजी इंतज़ामिया से ही अपील करते हैं कि क्योंकि वो लॉ एंड ऑर्डर देखते हैं, वो पॉपुलर इलेक्टेड गवर्नमेंट का डोमेन नहीं है अनफॉर्चुनेटली, पोस्ट ऑगस्ट 5 2019 जो नहीं होना चाहिए था। तो अब जबकि एलजी साहब के हाथ में, मैं हम्बली एलजी साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ कि ऑनरेबल एलजी साहब, ये एंटी नेशनल एलिमेंट्स नहीं है, ये एंटी सोशल एलिमेंट्स भी नहीं है, इनकी रिलीजियस सेंटिमेंट्स हर्ट हो गए थे। जैसे शक की बुनियाद पे इनकी गाड़ियों में बीफ है, मुल्क के कुछ हिस्सों में मारा गया इखलाक जैसे लड़के को, जुनैद जैसे लड़के को, यंगस्टर को मारा गया, तो उनके कातलों को एफआईआर नहीं की, शक की बुनियाद पर उनको मारा गया, जवानों को मारा गया। सलमान साहब, जिस तरह से दरख्शान अंद्राबी कह रही है कि ये जो हमला है ये हमारे आईन पे हमला है, ये किसी पे हमला नहीं है, ये किसी को लगा कि उसके दीन की बरखिलाफी हो रही है, दीन के मामलों में खिलाफ वर्जी हो रही है, तो उसका रिएक्शन है। एक रिएक्शन अपने सोसाइटी में दे सकते हैं, एक रिएक्शन का मतलब एफआईआर और पीएसएस नहीं हो सकते और होने भी नहीं चाहिए। और ये हमारी जिम्मेदारी बनती है, मेरी जिम्मेदारी बनती है एज एमएलए, किसी की एज मिनिस्टर, किसी की एज चीफ मिनिस्टर, किसी की एज एलजी, किसी की एज चेयरपर्सन भी, चाहे वो नॉमिनेटेड ही क्यों नहीं सही, चाहे वो अपॉइंटेड ही क्यों नहीं सही, उनकी भी जिम्मेदारी बनती है। अगर उनको किसी भी तरीके से पावर मिला है, जिस भी तरीके से पावर मिला है, उनको इस पावर का इस्तेमाल लोगों की फलाह बहबूद के लिए करना है, उनको इस पावर का इस्तेमाल लोगों के साथ प्यार से पेश आने के लिए करना है, ना कि लोगों को दबाव। हाँ, अगर कोई टेररिस्ट है, अगर कोई एंटी नेशनल है, अगर किसी ने स्टेट के खिलाफ काम किया हुआ, अगर किसी ने हमारे मुल्क की इंटीग्रिटी और सॉवरेनिटी पे हमला करने की कोशिश की है, उसमें कोई रियायत नहीं है, उनको जेल भरी है और उनको दिखाइए मत रास्ता आप यहाँ का। लेकिन ये रिलीजियस सेंटिमेंट हर्ट हो गया है, इस पर आप इतना कड़ा प्रहार नहीं कर सकते आम कश्मीरी पे। दिल की दूरी और दिल्ली की दूरी अक्सर
اس کو ایک جملہ مت بنائیے, اس کو حقیقی معنوں میں دل کی دوریاں دور کریے اور دل کی خوشی سے ان لوگوں کو انشور کریں ان کا ریلیز ہونا چاہیے. سلمان صاحب, جب یہ خبر آئی جس میں بتایا گیا کہ 26 لوگوں کو حراست میں لیا گیا ہے, آپ نے کوشش کی یہاں کے جو ڈی جی پی ہے یا آئی جی پی کے ساتھ بات کی؟ کوششیں ہم نے کی ہے, تبھی آپ کے ساتھ شام کو بات ہو رہی ہے. ہم اپنی بات لوگوں کے پاس پہنچا رہے ہیں, نہیں تو اگر کوشش نہیں کر رہے تو چپ رہتے ہیں. ہمیں لوگوں سے لگاؤ ہے, پیار ہے, محبت ہے. وہ پیار محبت مان سمان لوگوں نے نیشنل کانفرنس کو دیا ہے, یا جس کو بھی وہ چنتے ہیں اس کو دیتے ہیں. ہم پہ فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم یہ بات کریں, اور یہ ہمارا اولین فرض بنتا ہے نیشنل کانفرنس, جموں کشمیر نیشنل کانفرنس کی طرف سے, لوکل ریپرزینٹیو ہونے کی طرف سے بھی, اور وہاں ایک آفس بیئر ہونے کی طرف سے بھی گورنمنٹ سے اپیل کرتا ہوں, LG انتظامیہ سے اپیل کرتا ہوں, اور یہاں تک کہ میں آنریبل چیف منسٹر سے بھی اپیل کروں گا کہ وہ بھی اپنے آفیسز استعمال کریں اور انشور کرے کہ یہ لڑکی جلدی ریلیز ہونی چاہیے. سلمان صاحب, آخر میں جانا چاہیں گے, جس طرح سے درخشاں اندرابی نے کہیں نہ کہیں نیشنل کانفرنس پہ جو ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی جو پرہار کیا, جس میں انہوں نے بتایا کہ یہ جو تنظیم ہے کہیں نہ کہیں دہشت گرد تنظیم ہے, اور جو وہاں پہ واقعہ ہوا اس میں بھی وہ دہشت گرد تھے, تو کیا کہیں؟ دہشت گرد ہم نہیں ہیں, ہم نے ملک کے لیے قربانیاں دی ہیں. ہمارے ہزاروں لوگوں نے, ہمارے بڑے بڑے لیڈرز نے ملک کے لیے قربانیاں دی. ہمیں کوئی سرٹیفکیٹ نہ بانٹے. نیشنلزم کا سرٹیفکیٹ ہمیں وہ لوگ نہ بانٹے جن کو نیشنلزم کا این بھی نہیں پتہ, شروعات کیسے ہوتی ہے نیشنلزم کی. ہم بہت بڑے نیشنلزم, ہم نے یہاں جھنڈا چلانے کے لیے ہم نے جان کی قربانیاں دی. ہم نے گولیاں کھائی صرف ایک 15 اگست اور 26 جنوری پہ ترنگا لہرانے کے لیے. تو ہمیں نیشنلزم کا پارٹ کوئی نہ پڑھائے. ہم سے زیادہ نیشنلسٹ کوئی نہیں ہو سکتا ہے, بٹ ہم سے زیادہ نیشنلسٹ کشمیری بھی کوئی نہیں ہوگا. ہم نے یہاں کے لیے 26 سال ہمارے لوگ لیڈروں نے جیل سہے ہیں یہاں کے لوگوں کی ول کے حساب سے. تو میں یہی کہوں گا کہ جو ہمیں اینٹی نیشنل کہہ رہے ہیں ان کو یہ سمجھ جانا چاہیے کہ یہاں کے لوگوں نے الیکشن میں یہ دکھایا ہے کہ ہم اس پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ہیں جو نیشنلسٹ فورس ہو کے ہم اسی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ ہیں, ان پہ ہمیں بھروسہ ہے. تو آپ یہ بات کہہ کے اپنی الیکشن کمیشن آف انڈیا پہ, آپ اپنی ہی انسٹیٹیوشنز پہ آپ سوال نشان لگا رہے ہیں, جب آپ انہی لوگوں کو ملیٹنٹ کہتے ہیں جن کو لوگوں نے چنا ہے, تو آپ خود کو ہی کہیں نہ کہیں کانٹرڈکٹ کر رہے ہیں. تو میں یہی کہوں گا کہ سیاست کرنے کے بہت موقع ملیں گے. درخشاں اندرابی صاحبہ کو, BJP کو, ہم اس کے لیے تیار ہیں, ہم کبھی اس کے لیے پیچھے نہیں رہیں گے. سیاست میں یہ موڈ چلتے رہتے, لیکن دین کو بیچ پہ سیاست مت لائیے. میں اپنے علماء حضرات سے یہاں گزارش کروں گا آپ کی چینل کی وسادت سے کہ ان کو بھی چاہیے کہ وہ سرکار سے, وہ وقف کے جو چلانے والے, ان سے التجا کرے کہ بھائی یہ FIR واپس لیجیے, کیونکہ علماء انہی لوگوں کو سناتے ہیں اپنی باتیں. علماء چاہتے یہ لوگ ہم سے باتیں سنیں. جب انہی کی وہ بات نہیں کریں گے جو ان کی باتیں سننے آتے ہیں, تو ان علماؤں کا رول ذرا مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں شک میں پڑ جاتا ہے, اور کہیں نہ کہیں لوگ بھروسہ کھو دیتے ہیں اس چیز پہ. تو میری سبھی علماؤں سے بہت زیادہ ریسپیکٹفلی سبھی علماؤں سے گزارش ہوگی کہ آپ بھی اپنے جو آپ کے کنیکشنز ہے, جو آپ کے آفسز ہے, استعمال کریے اور انشور کریے کہ یہ جو بے گناہ لوگ ہیں یہ رہا ہونے چاہیے. آخر میں جانا چاہیں گے, اگر یہ FIRs واپس نہیں لیے گئے تو نیشنل کانفرنس کا کیا لاہے عمل؟ نیشنل کانفرنس ایک بہت بڑی پارٹی ہے, یہاں کے لوگوں کی نمائندگی کرتی آئی ہے, کرے گی اور انشاءاللہ اور کر رہی ہے اس وقت. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ نیشنل کانفرنس ان لوگوں کی بات کرے گی, اور ہر اس چیز کی بات کرے گی جہاں لوگوں پہ زیادتی ہو جائے گی. باقی نیشنل ایمبلم کا جہاں تک سوال ہے, وہ ہمارے لیے پرائیڈ ہے, وہ ہمارا آنر ہے نیشنل ایمبلم, لیکن وہ سیاسی طور, سماجی طور ٹھیک ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, وہ اس کی جگہ ہمارے دل میں ہے, لیکن دین کے ساتھ اس کو اٹیچ نہیں کیا جانا چاہیے. جو اس پہ پوائنٹ سکور کرنا چاہتے ہیں پالیٹکس کو اس میں پالیٹکس گھسا کے, تو مجھے لگتا ہے ان کو پرہیز کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ آپ کا. تو جس طرح سے آپ ناظرین جانتے ہیں کہ یہ جو درگاہ حضرت بل تنازع ہے, کہیں نہ کہیں اس میں تیزی ہمیں دکھ رہی ہے, اور جس طرح سے بتایا جا رہا ہے کہ 26 لوگوں کو حراست میں لیا گیا ہے, اور دیکھنے والی بات ہوگی کہ نیشنل کانفرنس کا کیا لاہے عمل آگے رہے گا. آپ دیکھتے رہیے.